दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। मनसूबाबंदी के वजीर ने कहा है कि मुल्क की तरक्की के लिए पॉलिसियों का तसलसल नागुज़ीर है। सेनेट के चेयरमैन ने पाकिस्तान और कतर के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात और ताउन को फ़रोग़ देने का अज़्म ज़ाहिर किया है। पाकिस्तान और जर्मनी ने सरमायाकारी और तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक किया है। हुकूमत मुल्क में थैलेसीमिया की रोकथाम के लिए मुल्क गिर आगाही मुहिम शुरू करेगी। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने हालात के मामूल पर होने के झूठे दावे का प्रचार करने के लिए कश्मीरी पंडितों को कुर्बानी का बकरा बनाने पर भारतीय हुकूमत पर कड़ी तनकीद की है। और रात कतर में अर्जेंटाइन आलमी कप फुटबॉल टूर्नामेंट के फाइनल में दिफाई चैंपियन फ्रांस को 2 के मुकाबले में 4 गोल से हराकर फुटबॉल का आलमी चैंपियन बन गया। अब खबरें तफसील के साथ। मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर एहसन इकबाल ने कहा है कि मुल्क की तरक्की के लिए पॉलिसियों का तसलसल नागुज़ीर है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में मुल्क की पायदार तरक्की के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी के किरदार के बारे में एक सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि सियासी और मुआशी इस्तेहकाम किसी मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करता है। वफाकी वजीर ने कहा कि नुमाया मुस्लिम साइंसदान साइंस की तरक्की में कलीदी किरदार अदा कर रहे थे, ताहम आज हम दुनिया के मुकाबले में बहुत पीछे हैं। सियाहत और खेलों के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी ओन चौधरी ने आज लाहौर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने कौमी अहमियत के मुख्तलिफ उमूर पर तबादले ख्याल किया। सेनेट के चेयरमैन मोहम्मद सादिक संजरानी ने कहा है कि पाकिस्तान और कतर के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात और ताउन में आइंदा बरसों में मजीद इजाफा होगा। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार कतर के कौमी दिन के मौके पर पाकिस्तान के अवाम की तरफ से कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अस-सानी और अवाम को मुबारकबाद देते हुए किया। सादिक संजरानी ने कहा कि यह नहायत खुशी की बात है कि पाकिस्तान और कतर के दरमियान देरीना दोस्ताना ताल्लुकात और ताउन में मुसलसल इजाफा हो रहा है। मौसमियाती तब्दीली के वजीर शहरी रहमान ने कहा है कि इमरान खान की इश्तियाल अंगेज सियासत ने तहरीक इंसाफ को बंद गली में धकेल दिया है, जहां उसके पास कोई सियासी ऑप्शन नहीं है। उन्होंने आज मुख्तलिफ ट्वीट्स में कहा कि तहरीक इंसाफ पार्लिमानी जमहूरियत और मुज़ाकरात पर यकीन नहीं रखती। शहरी रहमान ने कहा कि सिर्फ पार्लिमान ही इमरान खान को इस बंदगली से निकाल सकती है। वफाकी वजीर ने कहा कि इमरान खान और उसके इत्तेहादियों के दरमियान इख्तलाफात अब बिल्कुल वाज़ेह हो गए हैं और तहरीक इंसाफ के अरकान भी उनके सूबाई असम्बलियाँ तहलील करने के फैसले से नाखुश हैं। वज़ीर इत्तलात व नशियात मरियम मौगज़ेम ने साबिक वज़ीर इत्तलात फिरदौस आशिक आवान के वालदा के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने आज एक बयान में दुआ की कि अल्लाह ताला मरहुमा को अपने जवार रहमत में जगह दे। पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने आज लाहौर में एक इजलास के दौरान 160 अरब रुपए मालियत के सतलुज इंडस इकोनॉमिक नेटवर्क मंसूबे की मंजूरी दी है। वज़ीर आला ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि यह मंसूबा मुख्तलिफ मरहलों में मुकम्मल होगा और इससे किसानों, ताजरों, सनतकारों और सरमायाकारी के लिए तरक्की की राहें हमवार होंगी। उन्होंने कहा कि इस मंसूबे के तहत कसूर, ओकाड़ा, पाकपतन, विहाड़ी, भावलनगर, लोधरा और भावलपुर अजला को मोटरवेज, जीटी रोड्स और इंडस हाईवे के जरिए मिलाया जाएगा। उन्होंने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस मंसूबे के तहत 3 ज़रई मंडियों और 3000 सनती यूनिटों को तरक्की दी जाएगी और कारोबारी सरगर्मियों को फरोग मिलेगा। सिंध के गवर्नर कामरान टिसोरी ने आज कराची में जर्मन कौंसलेट का दौरा किया। उन्होंने कौंसलर जनरल डॉक्टर रोजर लॉर्ड से मुलाकात की। उन्होंने दो तरफा ताल्लुकात, खुसूसन सरमायाकारी, तिजारत और बाहमी दिलचस्पी के दीगर उमूर पर तबादले ख्याल किया। सिंध के गवर्नर ने सूबे में घरेलू और सनती सारिफीन को गैस की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की है। उन्होंने सुई सदर्न गैस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर इमरान मेयर से आज कराची में मुलाकात में इदारे की कारकर्दगी पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि कंपनी से मुतालिक अवाम की शिकायत हकायत पर मबनी है।
خیبر پختونخوا حکومت نے نجی شعبے کے اسکولوں کے ذہین طلبہ کے لیے وظیفے کا ایک منفرد پروگرام شروع کیا ہے۔ ابتدائی ثانوی محکمہ تعلیم کے مطابق اس سلسلے میں نجی شعبے کے اسکولوں سے مجموعی طور پر 253 طلبہ کو منتخب کیا جائے گا۔ بعد میں ان طلبہ کو پشاور، مردان، بنوں، ڈیرہ اسماعیل خان، ایبٹ آباد اور سوات کے اسکولوں میں داخلہ دیا جائے گا۔ صوبائی حکومت 7ویں سے 12ویں جماعت تک کے منتخب طلبہ کے مکمل تعلیمی اخراجات برداشت کرے گی۔ ریسکیو 1122 خیبر پختونخوا نے جعلی فون کالز کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ایمرجنسی ریسکیو سروس کو رواں برس 70 لاکھ سے زائد کالز موصول ہوئیں، جن میں سے 68 لاکھ کالز جعلی تھیں۔ آج راجن پور کے علاقے شاہ ولی کے قریب انڈس ہائی وے پر 2 بسوں کے تصادم میں 8 افراد جاں بحق اور 18 زخمی ہو گئے ہیں۔ ریسکیو 1122 کے مطابق علاقے میں گہری دھند حادثے کا سبب بنی۔ زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال راجن پور منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایک کوچ پشاور سے کراچی اور دوسری کوئٹہ سے راجن پور جا رہی تھی۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ حکومت نے تھیلیسیمیا سے بچاؤ کے لیے ملک بھر میں آگاہی مہم شروع کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ پاکستان بیت المال کے مینیجنگ ڈائریکٹر عامر فدا پراچا نے ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان میں لگ بھگ 1 لاکھ مریض تھیلیسیمیا کے شکار ہیں اور ہر سال 5000 بچے پیدائشی طور پر اس مہلک مرض کا شکار ہوتے ہیں۔ عامر فدا پراچا نے کہا کہ تھیلیسیمیا مرض پر لوگوں کو اس سے بچاؤ کی آگاہی کی تعلیم دے کر قابو پایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تھیلیسیمیا کی آگاہی مہم جامعات کے مدد سے چلائی جائے گی۔ بھارت کے غیر قانون زیر قبضہ جموں و کشمیر میں نیشنل کانفرنس کے سربراہ فاروق عبداللہ نے مودی حکومت پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہندوتوا پارٹی علاقے میں حالات معمول کے مطابق ہونے کے جھوٹے دعوے کا پرچار کرنے کے لیے کشمیری پنڈتوں کو قربانی کا برقرار بنا رہی ہے۔ انہوں نے ایک میڈیا انٹرویو میں کہا کہ علاقے میں حالات معمول کے مطابق ہونے کے مودی حکومت کے بلند و بانگ دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ محض ایک پروپیگنڈا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم کو اس معاملے پر ایک کل جماعتی اجلاس بلانا چاہیے اور یہ معاملہ پارلیمنٹ میں اٹھانا چاہیے کہ حکومت کشمیری پنڈتوں کو سیکیورٹی فراہم کرنے میں کیوں ناکام ہوئی۔ تھائی لینڈ میں فوج نے انجن کی خرابی کے باعث ایک جنگی جہاز کی ڈوبنے کے بعد لاپتہ ہونے والے 33 فوجیوں کی تلاش کے لیے آج جنگی جہاز اور ہیلی کاپٹر بھیجے ہیں۔ تھائی بحریہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ گمشدہ جنگی جہاز کی تلاش کے لیے بحریہ کے 3 جہاز اور 2 ہیلی کاپٹر بھیجے گئے ہیں۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو کے مضافات میں فائرنگ کے ایک واقعے میں کم از کم 6 افراد ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا۔ پولیس نے کہا کہ سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں مشتبہ شخص بھی مارا گیا۔ آج ایران کے صوبے سیستان بلوچستان کے علاقے ساروان میں دہشت گردی کے حملے میں کم از کم 4 سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو گئے۔ اردن کے شہر مان میں پولیس افسران کے مشتبہ قاتلوں کے ٹھکانے پر کارروائی کے دوران 3 پولیس اہلکار ہلاک ہو گئے۔ پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ کارروائی کے دوران ایک مشتبہ شدت پسند بھی مارا گیا۔ سینئر پولیس افسر جمعے کے روز مان میں مظاہرین سے جھڑپوں میں ہلاک ہو گئے تھے۔ کراچی میں تیسرے اور آخری کرکٹ ٹیسٹ کے تیسرے روز پاکستان نے انگلینڈ کے خلاف اپنی دوسری اننگز میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 177 رنز بنائے تھے اور اس کے 6 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اب تک کا اسکور یہ ہے: پاکستان 304 رنز، انگلینڈ 354 رنز۔ انگلینڈ کو 3 میچوں کی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ رات قطر میں عالمی کپ فٹ بال ٹورنامنٹ کے فائنل میں ارجنٹائن سنسنی خیز مقابلے کے بعد دفاعی چیمپئن فرانس کو پینلٹی ککس پر 2 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست دے کر فٹ بال کا عالمی چیمپئن بن گیا ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد اور جزوی طور پر ابرآلود رہے گا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔